बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नुसरत हारिस और आप देख रहे हैं कौम की आवाज़। कौम की आवाज़ के फोरम से आज हम आपको मुबारकबाद पेश करते हैं क्योंकि आज है 23 मार्च पाकिस्तान डे या पाकिस्तान रेजोल्यूशन डे। सन 1940 में आज का दिन बहुत ही अहमियत का हामिल था और उसके बाद से हर साल ये दिन मज़ीद अहमियत का हामिल होता गया। 1940 में 23 मार्च को पाकिस्तान का नाम मंजर आम पर आया। 23 मार्च को पाकिस्तान के इस पूरे नक्शे, पाकिस्तान की इस पूरी तहरीक, पाकिस्तान के इस पूरे जज्बे, पाकिस्तान की शक्ल कैसी होनी चाहिए, इन तमाम चीज़ों के हवाले से एक पिक्चर वाज़े हो गई। जब पिक्चर वाज़े हुई तो ऐसा नहीं हुआ कि 1940 के बाद 1941 या 42 में ही हमें पाकिस्तान मिल गया। उसके बाद जद्दोजहद कंटिन्यू रही और हमें अपना मुल्क हासिल हुआ 1947 में, 1947 में। हम सब जब अपनी किताबों का मुताला करते हैं तो हम ये देखते हैं कि पाकिस्तानियों की, मुसलमानों की या बड़े सगीर के मुसलमानों की स्पेसिफ़िकली अगर हम बात करें, उनकी बड़ी जद्दोजहद रही। लेकिन मैं आज के इस पॉइंट में सिर्फ मुसलमान नहीं, क्योंकि हमारे मुल्क का हिस्सा या हमारे मुल्क का जब झंडा देखा जाता है तो उसमें हरा हिस्सा तो हम वो लोग हैं जो मुस्लिम्स हैं, लेकिन उसका सफ़ेद हिस्सा जो हमारी ज़िंदगियां, हमारा मुल्क, हमारा झंडा कंप्लीट करते हैं, वो हमारी माइनॉरिटीज़ हैं। उसमें वो लोग भी शामिल थे जिन्होंने पाकिस्तान के लिए जद्दोजहद की या पाकिस्तान को अपना मुल्क चुना। ये सारी तहरीक हमारे आपके सामने है। जितने साल इस पे काम होता गया, जितने बड़े बड़े लीडर बेलॉज पाकिस्तान के लिए, मुसलमानों के लिए, सेपरेट स्टेट के लिए, अपनी सैंक्टिटी के लिए काम करते गए, वो हमारे और आपके सामने है। उस वक्त क्या चीज़ थी जिसने इस मुल्क को ऐसा मुल्क बनाया, एक आज़ाद मुमलिकत बनाया? ये आप और हम जानते हैं कि वो जज्बा था, वो सच्चाई थी, वो लगन थी, वो यूनिटी थी। उस वक्त डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी ब्रिटिश की जानिब से की जाती थी और हमने देखा कि डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी के बाद बड़े मसाइल भी हुए, लेकिन फिर हमारे लीडरान उभरे। उन्होंने मुसलमानों को बताया, उन्होंने पाकिस्तानियों को, आज के पाकिस्तानियों को या हमारे आबा और अजदाद को बताया कि क्या चीज़ हम सबको बांट रही है और हम वो बंटते तो चले जा रहे हैं मगर उसका नुकसान इज्तमाई भी उठा रहे हैं, इनफरादी भी उठा रहे हैं। उस दौर के बारे में अगर हम फैंटेसाइज करें ये तमाम चीज़ों को सोचते हुए, तो मुझे आज का दौर भी उस दौर से कुछ हटकर नहीं लगता। आज भी हम डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी पे चल रहे हैं। आज हम डिवाइडेड हैं शायद अपने ही मसलों की वजह से, शायद अपनी ही सोच की वजह से, या कोई ऐसी ताकत है जो हमें डिवाइड कर रही है। कभी रंग के बेसिस पे, कभी नस्ल के बेसिस पे, कभी ज़बान के बेसिस पे, कभी रिलीजन के बेसिस पे। जो जद्दोजहद करके हमने अपना मुल्क हासिल किया था, आज फिर हम आज़ाद मुमलिकत में एक और जद्दोजहद में लगे, बजाय इसके कि हमारे मुल्क में आज़ादी, जिस आज़ादी के लिए हमने क्या कुछ कुर्बान कर दिया, हमारे आबा अजदाद ने क्या कुछ कुर्बान कर दिया, उस आज़ादी को हम आगे लेकर चलते, उसको अपने बच्चों के लिए साजगार बनाते। आज हमने अपने ही माहौल को घुटन और आलूदा करने की कोशिश की है। आज का दिन हमें याद दिलाता है कि पूरी दुनिया में तहलका मच गया था कि पाकिस्तान कैसे बना। आज भी जब आप वेस्टर्न कंट्रीज़ में जाते हैं, आज भी जब आप वेस्टर्न जर्नलिस्ट से बात करते हैं जिन्होंने पाकिस्तान की तहरीक पढ़ी सुनी होती है या उसमें रिसर्च की होती है, तो वो कहते हैं कि कायदे-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना क्या शख्सियत थे, उनके साथ जो रहनुमा थे वो क्या शख्सियत थे। पाकिस्तान का वजूद में आना एक सरप्राइज़ था, पूरी दुनिया के लिए एक सरप्राइज़ था, क्योंकि कभी भी आपने ऐसी कोई तहरीक नहीं सुनी होगी जहां लोगों ने इस तरह से, इस तरह मुनज़्ज़म अंदाज में, इस तरह मुतहरिक होके, इस तरह एक गोल के लिए अपना सब कुछ छोड़ दिया। और लोगों ने अपनी जायदादें छोड़ दी, अपनी औलादों को कुर्बान कर दिया, अपने माँ बाप को कुर्बान कर दिया। कौन कौन सी कुर्बानी नहीं दी, लेकिन क्या उस कुर्बानी का एंड रिज़ल्ट ये है जिस मुल्क में आज हम बैठे हैं? हमें ये मुल्क चाहिए था, हमें ये मुल्क चाहिए है, ये अल्लाह का तोहफ़ा है, लेकिन क्या हमें वो सब चीज़ें मैसर आ रही हैं जिसका ख्वाब हमारे लीडरान ने देखा था, जिसका ख्वाब कायदे-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने देखा था, जिसका ख्वाब हमारे आबा व अजदाद ने देखा था, चाहे वो हमारे वालिदैन हैं, चाहे वो उनके वालिदैन हैं या चाहे वो उनके वालिदैन हैं? ये नस्लों से चली आ रही है तहरीक जो आज भी उस तरह है। अब इसमें एक चीज़ बहुत इम्पॉर्टेंट है कि जब पाकिस्तान के लिए तहरीक शुरू की गई थी उस वक्त भी इन्हिसार था एजुकेशन पे, इन्हिसार था सच्चाई पे और यूनिटी पे।
آج ہم ایجوکیشن کے معاملے میں بہت پیچھے ہو گئے ہیں۔ ایجوکیشن صرف وہ نہیں جو اسکول کالج یونیورسٹی میں ہے، ایجوکیشن ان ویلیوز کی، ایجوکیشن اس کلچر کی، ایجوکیشن اس ریلیجن کی، ایجوکیشن ہمارے دماغوں کی، ہمارے ذہنوں کی، جس کی ہمیں اشد ضرورت ہے۔ اس زمانے میں گھر میں تربیت پانے والے بھی بہت بڑا نام کمایا کرتے تھے اور بہت وزندار بات کیا کرتے تھے۔ آج ہم اسکول کالجوں میں اپنے بچوں کو ڈالتے ہیں، لیکن انفارچونیٹلی اس کا رزلٹ وہ نہیں ہے۔ انفارچونیٹلی ہماری حکومت یا انفارچونیٹلی جس طرح سے ہم اپنے ملک کو لے کر چل رہے ہیں، ایجوکیشن کا فقدان یا اس میں گیپ آج بھی باقی ہے۔ ہمارے وہ مسائل جو شاید اس وقت ہم جن سے نمٹ کر آ گئے تھے، آج ہم انہی مسائل میں دوبارہ گھرے ہوئے ہیں۔ آج کا دن ہم کسی مہمان کو بلا کے یا کوئی تبصرہ نہیں کرنا چاہتے، ہم وائس آف نیشن کے فورم سے اپنی آواز، قوم کی آواز کو اجاگر کرنا چاہتے ہیں کہ ہمارا علیحدہ ملک ہمارے لیے تحفہ تھا، تحفہ ہے، لیکن یہ تحفہ ایسے ہی قائم و دائم رہنا چاہیے جہاں ہم سکون کی سانس لے سکیں، جہاں ہمیں ہیلتھ، ایجوکیشن، چھت، جو آپ کو ایک نعرہ دیا تو ویسے سیاسی جماعت نے تھا، لیکن یہ روٹی، کپڑا، مکان، یہ والی جو بات ہے، آج تک لوگ اسی بھنور میں پھنسے ہوئے ہیں، اور اس کے ساتھ اور بھی چیزیں، ایجوکیشن، ہیلتھ، کیا کیا اس میں جڑتا چلا جا رہا ہے۔ تو خدا را 1940 کے بعد آج 70 سال سے زیادہ کا وقت ہو گیا، ہم وہیں کھڑے ہیں، ہم اس سے آگے کب نکل پائیں گے؟ ہمیں اتنی پوری دنیا کی ہائی لائٹ ملتی ہے، ہم فوکل پوائنٹ بن جاتے ہیں، ہمارا جو پولیٹیکل سچویشن یا لوکیشن پاکستان کی اتنی امپورٹنٹ ہے کہ پوری دنیا کی نظریں ہم پر ہیں، لیکن کیا ہماری نظر ہمارے اوپر ہے؟ کیا ہم یہ سمجھتے ہیں یا یہ جانتے ہیں یا یہ سوچ سکتے ہیں کہ آگے کے 10 سال میں ہماری ترقی کیا ہوگی، کہ یا آگے کے 15 سال میں ہماری ترقی کیا ہوگی؟ کتنی جنریشنز اسی دور سے گزرتی رہیں گی اور یہی دکھ کے ساتھ زندگی گزارتی رہیں گی کہ آج مہنگائی ہو گئی، آج اسکول بند ہو گئے، آج اسکول جا نہیں سکتے، آج ڈراپ آؤٹ ہو گیا، صحت کے لیے پیسے نہیں ہیں، گورنمنٹ کے ہسپتال میں جگہ نہیں ہے یا ڈاکٹر نہیں ہے، پرائیویٹ ہسپتال کے لیے پیسے نہیں ہیں، کسی کے ساتھ کوئی حادثہ یا سانحہ ہو گیا تو وہ جا کے اپنے غم کا ازالہ نہیں کر سکتا، کسی کی پراپرٹی چھن گئی تو اسے سالوں لگ جائیں گے وہ پراپرٹی حاصل کرنے میں۔ ان تمام چیزوں پر نظر ثانی کرنے کی گزارش اس فورم سے ہم کرتے ہیں، اور ساتھ ہی خراج تحسین پیش کرتے ہیں افواج پاکستان کو، جنہوں نے پاکستان کے بننے کے بعد بھی جو ہمارے اوپر مصائب آئے یا مشکلات آئیں اس میں اپنا رول ادا کیا۔ اور یہ وائس آف نیشن کے فورم سے نہ صرف حکومت پاکستان سے گزارش ہے بلکہ افواج پاکستان سے بھی گزارش ہے کہ ان چیزوں کو جس میں منظم ہونے کی پاکستانیوں کو یا ہماری حکومت کو ضرورت ہے یا ہمارے ملک کو ضرورت ہے، اس میں اپنا کردار اسی طرح پلے کرتے رہیں جیسے کرتے آئے ہیں۔ آج کا دن سب چھٹی مناتے ہیں، پاکستان ڈے مناتے ہیں، ہرے رنگ کے کپڑے پہنتے ہیں، بچے بھی خوش ہوتے ہیں، لیکن اس خوشی میں یہ سوچنا اور اپنے اپنے رول کے بارے میں سوچنا بہت اہم ہے۔ اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔ This program was brought to you by آئیڈیل گروپ کی ایک شاندار پیشکش، ناظم آباد 4 نمبر انو بھائی پارک کے عقب میں آئیڈیل گولڈ وسٹا پروجیکٹ میں شامل 5 کمروں کے وائٹ گولڈ اپارٹمنٹس۔ اس کے علاوہ آئیڈیل گولڈ وسٹا میں 2، 3 اور 4 کمروں کے اسٹینڈرڈ اپارٹمنٹس بھی شامل کیے گئے ہیں۔ جدید کا پارکنگ سسٹم، ریسپشن لابی اور تیز رفتار لفٹس، روف ٹاپ سٹنگ ایریا، مخصوص پریئر ایریا، جدید طرز کا جم، 24/7 CCTV۔ اس کے گراؤنڈ فلور پر جدید ترین شاپنگ مال، نیشنل اور ملٹی نیشنل برانڈز کے لیے موزوں ترین آئیڈیل گولڈ وسٹا، جدید رہائش میں سب سے الگ تر۔ For booking and details, Frontline Marketing